रट भेवन बस ए ई क्या भया बस कमाई की मूवी खात काश करी छै न करिन काश करी न नादिनी शम त्रावई मेचस परखै शम करनमच एजगे पेट येची खात बकार आइसे तेची खात राव जमीनस हां काशकार बाय पन्नी मेचसों टेस्ट अन्ना पन्न जिलस मस नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मस करने वित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरह की विचित्र अलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरन ही मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद आर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावरियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मलल विदेशी जर मुबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फरहम करान च मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वथरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह जुक बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रेब तक कम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों प्रोग्राम कृषि दर्शन हेच तुहस खदमत मज हाजिर ताहे दिल से तुंद खुश आमदीद करान अजकिस योग्राम दोस्तों अल्लाह ताला कुन चु लाख लाख शुक्र कि शीन पो शीन खतर सारी लुक दुआ करान अलहमदुल्ला वो पो यह शीन मैदानी इलाक मज हिरमन इलाकन मज गोड़ पोमुत तो शीनस अहमियत योतस तान कश्मीर तल्लुक हेको ये वन कश्मीर तो शीन लाजमी मलजूम युत योत नें कि अस मिलान पत् चाहे सह गर्मी आहे सह बहार आत मे आब मिलान न बल्कि शीनस ये अहमियत कि सानस माहौलस बड़ खूबसूरत बनावान अगर कश्मीर में शीन नबर कड़ो तो ये खूबसूरती गज खत्म युत योत नें बल्कि जमीन जरात बागबानी तथ स बड़ अहमियत अत शीनस वन तीतस कालस बन सोन मेव मयरी मेव कीतस कालस ना कूलिंग आवर्स मिलान ییتس کالس نات شین پی ییتس کالس نات کوہر لگی غرض یم ساری چیز سانی بہتری خاطر اللہ تعالیٰ نس تس نظام یہ پود کورمت پنس کشمیر من یہ بہترین نظام تو امی ورائی چھن سون کشمیر مکمل کی اچھا یہ امید کہ ونکس تہ پیو ٹھیک شین انشاءاللہ آئند خاطر تہ پی بی شین یم سیت سن تمام پہاڑ برنے ان تو یہ روزن گلیشر تہ پتہ آب دیوان اس تہ سن کشیر روز بونٹ بونٹ پکان بہرحال اس پنس یت پروگرام مز پتمو کینسو ریتو پہ اہم اس موضوع سہس ویسن سہ گو ہالسٹک ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر اینڈ ایلائڈ سیکٹرس یعنی زن کوہم ترقی سن ایگریکلچر تو باقی منسلک شعبن ہن تتھ متعلق کت کر یہ انقلابی قدم زن سن جموں کشمیر گورنمنٹن تل آز برو تر ور رت تو ات مز آئی اک ویژن ڈاکومنٹ تیار کرنے تو یت مز کنترہ پروجیکٹس در دست نن آمت تات مجھ مختلف سیکٹر آمت نہ صرف زراعت یا ہارٹیکلچر یوت کی بلکہ باقی زن منسلک سیکٹر تمن متعلق تھی پروجیکٹس بنا آمت ات مجھ بوڑ بار سیکٹر مغزبانی یعنی ماجگن پالن ات متعلق تھی بوڑ بار پروجیکٹ در دست نن وول تو ات متعلق ونکس ون ماہر ایگریکلچر ماہر یا یونیورسٹی ہند ماہر ان ٹریننگ دن ات متعلق زانکاری دن کہ گراؤنڈس مز گھت کت ہن زمیندارن تان یہ فائدہ واتن ات سلسلس مز اس حالی لال منڈی مز یت زن ایگریکلچر ڈائریکٹوریٹ ات اس اکہ ٹریننگ پروگرام انعقاد کرنے آمت اس ات ٹریننگ پروگرام پہ پور اخ مفصل رپورٹ تیار کورمت پروگرام مز وچو گڈ یہ رپورٹ سون ملک چھ اک زرعی ملک یت چھ 70% کھوتہ زیادہ لک زمین زراعت باقی منسلک شعبن ست وابست یہ حال چھ سانہ جموں کشمیر تہ یت تہ چھ 70% کھوتہ زیادہ لک اک نتہ بی طریقہ زمین زراعت باقی شعبن ست منسلک پتمو کینسو وریو پیٹھ ہو زمیندارو تو خاص کر دہی نوجوانو کمی پہن دلچسپی زمین زراعت باقی شعبن کن یہ کت نظر تل تھوت نیو جموں کشمیر سرکارن لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سن سربراہی تحت اک بوڑ بار پروجیکٹ دردس یت ہالسٹک ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر اینڈ ایلائڈ سیکٹرس ونان ات پروجیکٹس پیٹھ گئی خیال باوت شروع زتوہ کس شروعس مز امچ اک اہم میٹنگ تو دون دہن ہند ورک شاپ آو جولائی زاس زتوہ مز ایس کے آئی سی سی یس مز منعقد کرنا یت مز لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہن اک بہل پائی کمیٹی تشکیل دت یم سربراہی پروفیسر منگلا رائے سابق ڈی جی آئی سی اے آر این کر
अत कमेटी मज आई एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तो फाइनेंशियल कमिश्नर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन श्री अटल ढलू ज़रात तरक्की मुंसलिक शोबन हुंद सरबरा तो जरिए साइंसदान तो बेई तरक्की पसंद काश्तकार यमो पत अत मौजूस पे अख विजन डॉक्यूमेंट तैयार कर यथ मज कुंतुर प्रोजेक्ट बदि कड़ना आई यथ मज 5,000 करोड़ खत ज्यादा पोंसटूक खर्चा विज विज आई अमी प्रोजेक्ट कन मुख्तलिफ पहलवन मुतलिक वर्कशॉप तो मीटिंग जोमिस तो कशीर मज कर हॉलिस्टिक डेवलपमेंटस तहत बदि कड़ना आमतन कुंतरहन प्रोजेक्टन जमीनी सुथरस पे अमलावन खातर आई स्काउस्ट कश्मीरस मज जरी महकम कन अफसरन तो माहिरन ट्रेनिंग दिन ताकि यम कुंतर प्रोजेक्ट इन कुलहम तरीकस मज बनोई कार अन्न हॉलिस्टिक डेवलपमेंटस तहत बदि कड़ना आमतन शोबन मज तेजतर तरक्की प्रावन खातर छ मुख्तलिफ एजेंसी ट्रेनिंग फराहम करा हाल हाल माश वपदान खातर विजन डॉक्यूमेंटस मज बदि कड़ना आमतन प्रोजेक्टन अमलावन बापत अख मीटिंग मनकद करना आमत जरी हेडक्वार्टर लाल मंडी मज करना आमत मीटिंग मज के क्यो माहिरो तो जरी महकमस मज अफसरों शिरकत अमे मीटिंग हं सदारत कर डायरेक्टर एग्रीकल्चर चौधरी मोहम्मद इकबाल सोबन अथ मीटिंग मज शामिल जरी माहिरो तो जरी यूनिवर्सिटी हंदो माहिरो तो के साइंस दानों कर कृषि दर्शनस पन तासुरात यथ कन पेश डॉक्टर शाहनवाज साहब तुम तो अजी मीटिंग सपदे बी किम के हवाले कित पे अत प्रमोट कर तुंद सुझाव तुम क्या तुम अन वन बेसिकली इस आज अजी मीटिंग एपीकल्चरस पे गई यह एपेक्स बॉडी हूं अख प्रोजेक्ट अस रिसेंटली अप्रूव गो ये इस प्रोजेक्ट हंद हवाले असल प्रोजेक्ट तो तेज ये एपीकल्चर वारिया जरूरत अगर एप्पल कत करो क्या अमिश प्राइमरी सर्विस पॉलिनेशन तो अस लगभग डोडस लक्ष हेक्टेयर पे एप्पल योत तो एप्पल क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप अच्छे सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी अगर सिर्फ पॉलिनेशन बेसिस पे योत कॉलनीज थो तो सन बी कीपर्स फार्मर्स अत मे मिले बेनिफिट क्योंकि तुम पान बी कीपर बेच अत साइंटिस्ट तो अंतो तुम क्या पुन क्या राय दिशो तुम बेसिकली राय दिस अमे मूजूब कि यह पी माजगिन एप्पल सराना अस कित करो यह रिवाइव तो अस बेसिकली पुन अ प्रोजेक्ट अ चलान कंजर्वेशन टेक्नोलॉजी पे क्या अस एक्सोटिक स्पीसीज एप्पल मलफिरा अगर वो वनकस सारी बी कीपर नबर ये पोश फलन ये एप्पल तमें सारी बी कीपर नबर आसान मगर तमि पॉलिनेशन पर्पज खू ओवरकम दिस पॉलिनेशन अस पजि ये इंडिजनस स्पीसीज एप्पल सरान सब पे रिवाइव करें ताकि फार्मर्स इन मिले असल बेनिफिट दोस्तों इस हॉलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स अत मुतलिक इत पे मैं अर्ज कोर गोड़े कि मुख्तलिफ सेक्टर से मुतलिक ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दिन तो हाल हाल ये मगजबानी मुतलिक ट्रेनिंग प्रोग्राम इनकाद कर आमुत यह रिपोर्ट जारी गोड़ पेश जानकारी वक्फ क्या कर किसान कॉल सेंटर महरस निश जमींदारी मुतलक सलाह मशवर रटा सुबह रातस ते किसान कॉल सेंटर सुबह शे पे रात सजन दहन बजन तम यल रोजान आतवार अहन भी वरियस त्रेहत पांच हट दो यल रोजान तो फोन ईजा बिल्कुल बारि हत किसान कॉल सेंटर खदमत मुफ्त मगर ते क्या छक ये सोरे के प्रचार मैं बास बदले क्या था काशकार भाई करें जमींदारी मुतलक मसलन हूं पन्ने जबान में फिलफौर चार करने खतरे दुरुस भारत में कुन ते फोन पर कौमी हेल्पलाइन नंबर 8000855 पर रेप्त कयम काशकारन हूं दोस्त किसान कॉल सेंटर भारत सरकार ने राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत जिन्स के लिहाज से तरतीबशुदा सीमेन के जरिए मवेशियों की नस्ल की ताजा कारी के लिए एक्सेलरेटेड ब्रीड इंप्रूवमेंट प्रोग्राम ABIPSS शुरू किया है। मवेशियों की अफजाइश और पैदावारियत में इजाफा के मकसद से ये प्रोग्राम सनत को और ज्यादा फायदेमंद बनाने का काम कर रहा है।
जिनसी लिहाज से छांटी हुई सीमिन का इस्तेमाल करते हुए हर 100 नए जन्म लेने वाले जानवरों में आला जेनेटिक मेरिट के 90% मादा बछड़े पैदा होने का इम्कान है। किसानों के लिए इसे सस्ती बनाने के लिए सब्सिडी वाले सीमिन स्टॉक की कीमत सिर्फ 250 रुपए है। किसानों से दरख्वास्त है कि वो इस स्कीम का फायदा हासिल करने के लिए करीबी वेटरनरी सेंटर में रजिस्ट्रेशन करवाएं। लाइव स्टॉक बोर्ड कश्मीर जबेनमस फिलफोर चार करने खतर दुरुस्त भारत स्मस कुंते फोन पर कॉमी हेल्पलाइन नंबर 800-800-5551 पर रेप्त कैम काश कारण हूं दोस्त किसान कॉल सेंटर। अच्छा डॉक्टर परवीना साहिबा यम सकास्ट पे योर चाम जो अजी मीटिंग छ अहि तासुरात क्या छ अमे हवाल ते जानो उस इमने डॉक्टर साहिबा अस वन तो तुह तो अत मीटिंग अंदर तो क्या कमन तासुरातन हुन करू ते अत इजहार यूस ये मीटिंग छ इशा प्रोजेक्ट आक यूजन अस छ फॉर प्रमोशन ऑफ बी कीपिंग इन यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर हां यत कन ते पाई छ कि यूजन सोन स्टेट छ आ छ वना इस फ्रूट बाउल ऑफ इंडिया। सही, आपको जो पता है जो जितना भी एप्पल जाता है कश्मीर से ही जाता है जी। तो एप्पल इंडस्ट्री के लिए हमारी जो हनीबीज है जो मगस है उसका होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो पॉलिनेशन हमें इसमें क्रॉस पॉलिनेशन क्रॉप है क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप क्रॉस पॉलिनेशन की बहुत ज़रूरत है तो क्रॉस पॉलिनेशन से जो है वो हमारी इस हनीबीज से होती है। अब लोगों में अवेयरनेस लाना है कि इसकी जो इफादियत है वो क्या है एपिस मेलिफेरा के साथ साथ जो हमारी अपनी नेटिव हनी भी है एपिस सेराना उसकी क्या इफादियत है उसको हम कैसे रिवाइव करेंगे। लोग एग्रीकल्चर को कॉटेज इंडस्ट्री बोलते हैं मैं इसको कैश क्रॉप बोलती हूँ। फॉर मी हनी इज ए कैश क्रॉप बिकॉज इट कैन फैच यू एनी प्राइस ऑफ योर चॉइस बशर्ते कि आपका जो प्रोजेक्ट प्रोडक्ट है इट इज़ क्लीन इट इज़ फ्री ऑफ इम्प्योरिटीज और ये आप बिल्कुल जो ईमानदारी के साथ आप इसको ग्रो करेंगे आप अपनी हनी बीज को रेयर करेंगे और पूरी ईमानदारी के साथ आप उसको हार्वेस्टिंग करेंगे आप उसको बॉटलिंग करेंगे लेबलिंग करने के बाद आप उसको मार्केट में भेजेंगे। तो इससे जो है ये फ़ायदा होगा हमारे जो किसान भाई है जो हमारी रूरल कम्युनिटीज़ है क्योंकि आज आप जो देख रहे हैं कि आजकल बेरोज़गारी जो अपने उरूज पर है हमारे बहुत सारे पढ़े लिखे जो नौजवान हैं जो बच्चियाँ हैं तो वो बेरोज़गारी का शिकार हो गए दिस ये बेरोजगारी जो अब इस एक कर्ज बन गई है। सो इन ऑर्डर टू कटेल दिस कर्ज हमें क्या है हमें अपने ज़्यादातर जो हमारे बच्चे हैं हमारे ये पढ़े लिखे नौजवान हैं चाहे वो रूरल एरियाज में अर्बन एरियाज में हमें उनको इस इंडस्ट्री की तरह रागिब कराना है हमें इसको उनको इनके फ़ायदे बताने हैं कि हाउ इट विल हेल्प यू टू गेट इकोनॉमिकली स्टेबल। वो इस इंडस्ट्री के साथ जुड़ जाएंगे उसके बहुत सारे फायदे हैं हनी के साथ साथ जो आपको है मैनेज्ड पॉलिनेशन दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर एज फार एज आवर एप्पल इंडस्ट्री इज कंसर्न्ड। तो दूसरी बात है कि उसके हनी के साथ साथ हमें बहुत सारे और बाय प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं जैसे वेनम है अगर हम वेनम की बात करेंगे तो 1 किलो वेनम 1,27,00,000 पे बिकता है दैट इज़ ए हाईली अवेलेबल बाय प्रोडक्ट ऑफ बी कॉलोनीज। हमें रॉयल जेली भी मिलता है जिसको शाही लाह बोलते हैं दैट्स ऑल्सो यूज इन फूड। ये कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में बिकॉज कॉस्मेटिक इंडस्ट्री अपने उरूज पर है इन द थ्रू आउट द ग्लोब उसमें भी इस्तेमाल होती है। ये जो हमारा वैक्स है कैंडल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है पोलन भी दैट्स ए सबस्टिट्यूट ऑफ प्रोटीन तो वो भी आजकल मार्केट में अवेलेबल दैट मीन्स इट हैज़ अ नंबर इट हैज़ अ न्यूमरस काउंटलेस बेनिफिट्स बट वी हैव टू अ बिट ऑनेस्ट विद दिस सेक्टर विद दिस इंडस्ट्री।
اسچ ڈاکٹر بلال صاحب تم زن کے وی کے گریس تھی تعینات تو یہ تھی اچھی میٹنگ مجھے یور آمت سری نگر تو ولو ان تہ بوزو اہم تاثرات کیا یہ اچھی میٹنگ ہند حوالہ ڈاکٹر صاحب تھی تو یہ میٹنگ اندر تو کمن کمن تاثرات ہند خیال کرو تھی یہ اظہار کرو تھی اس یہ میٹنگ یہ انڈر ہالسٹک ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر اس ونکس انشیٹو نمت گورنمنٹ آف جے اینڈ کے ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے اس میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے ریوائول آف بی کیپنگ جو بی کیپنگ اس کو پروموٹ کرنا ہے تو گریز کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں تو گریز ہیز ٹرمنڈس پوٹینشیل ان بی کیپنگ سیکٹر اس میں بہت اچھا پوٹینشیل ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے وہاں بکویٹ کی کلٹیویشن بہت زیادہ ہوتی ہے بکویٹ کو ہمیں ریوائول اس کے لیے سے ہمارا الگ پروجیکٹ ہے ملٹس کے اندر تو بکویٹ فلاور از ویری مچ سوٹیبل فار یہ جو نیکٹر ہوتا ہے بی کیپنگ میں جو بی ہونی بیز کا نیکٹر ہوتا ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک ان پٹ ہے تو اس کا جو اس ہونی کا کلر وائٹ ہوتا ہے اور اس کی جو مارکیٹنگ بہت اچھی ہو جاتی ہے یہاں سے جو بی کیپرس وہ مائگریٹ کرتے ہیں خاص کر جو بگتور علاقہ ہے گریز کا اور وزیر تھل ہے ایک جگہ وہاں تلیل میں وہاں پہ زیادہ تر یہ مائگریٹ کر کے آتے ہیں ہنڈریڈس آف کالونیز ان کے پاس سینکڑوں کالونیز ہوتی ہے سنبھل ایریا سے آتے ہیں سوناواری سے بہت ساری جگہوں سے جو پروگریسو بی کے پرس آتے ہیں وہاں ہمارے گریز میں تو وہ ایک پرٹیکولر سیزن میں آتے ہیں اور اس سیزن میں یہاں نیکٹر نہیں پایا جاتا ہے جس سیزن میں وہ وہاں آتے ہیں جیسے اگست سپٹمبر میں وہاں پہ وہ کالونیز کو لے کے آتے ہیں وہاں پہ ان کو اچھا خاصا نیکٹر ملتا ہے فار ایگزامپل آپ میں بکویٹ کی بات کر رہا ہوں جس کو ہم ترمبا بولتے ہیں لوکل لینگویج میں اس میں ان کو بہت اچھا نیکٹر ملتا ہے پلس وہاں کی جو جڑی بوٹیاں ہیں آپ کو پتہ ہی ہے گریز از ویری فیمس فار میڈیسنل پلانٹس تو وہاں پہ ان کو لاتعداد ایسے جو پلانٹس ہیں اویلیبل ہے وچ از سیوٹیبل فار بی کیپنگ انڈسٹری تو بلال صاحب اس ون تو چونکہ زن یہ ازچ میٹنگ سپد ام سیت واتیا سینس کسانس خاص کر اگر بی کیپنگ حوالے اس کت کرو تمن واتیا فائدہ ام سے یہ جو پروجیکٹ ہے یہ ویل کنسیوڈ پروجیکٹ ہے یہ تو ہائر اتھارٹیز انڈر دی چیئرمین شپ جو ہمارے آنریبل چیف سیکرٹری ہے اٹل ڈولو صاحب ان کے سربراہی میں یہ بنا ہوا ہے جس میں ہمارے آنریبل وائس چانسلر بھی ہیں اور جو وردی ڈائریکٹر ایگریکلچر ہیں یہ کشمیر اینڈ جموں دے آر دا پارٹ آف اٹ یہ بہت ہی اچھا کانسیپٹ ہے اس میں انہوں نے جو کلسٹر اپروچ رکھا ہے دس از ویری بیوٹیفل یہ کلسٹر اپروچ میں کیونکہ آپ کو پتا ہی ہے میں آپ کو بتاؤں یہ جو بی کیپنگ سیکٹر ہے یہ ٹچ کرے گا سمال اینڈ مارجنل فارمرز کو اور لینڈ لیس لوگوں کو اور یہ جو انڈسٹری ہے اس کا بہت اچھا سکوپ ہے یہاں پہ ناٹ اونلی ان پالینیشن کیونکہ ہمارے جو یہاں پہ فروٹ کراپ ہوتے ہیں موسٹلی دے آر کراس پالینیٹر اس میں بھی اس سے بہت انہینسمنٹ ہوگی پلس اور یہ امپلائمنٹ جنریشن کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ یہ ایک سیکٹر ہوگا کیونکہ جو ہمارے میں گریز کی بات کر رہا ہوں وہاں شیڈول ٹرائب پاپولیشن 100% دے آر شیڈول ٹرائبس لینڈ ہولڈنگ بہت کم ہے اور جو اس کا ایک کلسٹر اپروچ ہے اٹ از ویری بیوٹیفل اپروچ اور پلس ہم نے کچھ سیلف ہیلپ گروپس اور ایف پی اوز بھی بنانے ہیں تاکہ اس کی بہت اچھی سے مارکیٹنگ ہو جائے اگر آپ دیکھیں گے کشمیر میں ہونی 500 اور 600 روپے کی کیلو کے حساب سے بکتی ہے اور وہی گریز کی ہونی 1200 سے لے کے 1500 پر کے جی کے حساب سے بکتا ہے ارے ہر کو واہ بیج کیٹ ناشک اور آج کھاد بھی ارے اتنا خرچہ کہاں سے ارے خرچ کی چنتا کسے ہے میرے پاس ہے یہ کسان کریڈٹ کارڈ کارڈ ارے بینکوں دوارا جاری اس کارڈ سے کسان اس کی سیما تک کی رقم کبھی بھی بینک سے نکلوا سکتا ہے اور کھیتی باڑی کی سامگری کبھی بھی خرید سکتا ہے تو ہر کو بھیا ایک کارڈ میرے لیے بھی کسان کریڈٹ کارڈ کے لیے نزدیکی بینک سے سمپرک کریں اور پائیں ڈھیر سارے لاکھ دوستو اس تہ پروگرام گورنمنٹ آئے سرکار آئے محکمہ ہند آئے تمیک غرض و غایت یہ آسان کہ یم تہ لوک ات شعبس ست وابستہ چھ کن تہ شعبس ست زراعت تہ باقی منسلک شعبن ست تہنز ترقی گژھ کلہم پٹ گژھن تہ امی غرض خاطر یس زن یہ مغزبانی ہند پروگرام چھ تم دوست یم زن مغزبانی ہندس کارس ست وابستہ چھ تمن پٹھ تہ گژھ یہ فائدہ واتن مزید کیا اہمیت افادیت چھ ات مز تہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کیا کیا اقدامات چھ ات بارس مز تلان امچ باوت چھ کران یت رپورٹس مز جناب چودھری محمد اقبال صاحب ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر ڈاکٹر صاحب جو آج کی یہاں جو میٹنگ ہوئی ہے اس کا بنیادی مدعا اور مقصد کیا ہے دیکھیے آپ اس بات سے اچھے طریقے سے واقف ہیں کہ
यूटीएफ जम्मू एंड कश्मीर में 18-19 जुलाई को जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी और यूटीएफ जम्मू एंड कश्मीर ने एक अपेक्स कमेटी को तश्कील दिया था जिसकी सरप्राइज जो थी वो डॉक्टर मंगला राय साहब कह रहे थे कि यूटीएफ जम्मू एंड कश्मीर में एक होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए एग्रीकल्चर अलायंस सेक्टर को कैसे मुस्तहकम किया जाए और उसकी जिमन में जो 29 प्रोजेक्ट बने जिसके ऊपर तकरीबन 5,000 करोड़ से ज्यादा रुपए जो है वो आने वाले 5 सालों में खर्च होंगे और इन प्रोग्रामों की जानकारी ग्रास रूट लेवल किसानों तक पहुंचाने के लिए यूटी गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया और खासकर हमारे जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी फाइनेंशियल कमिश्नर साहब हैं उन्होंने एक डिसीजन लिया कि सबसे पहले यूटी लेवल पर 3 दिन का एक अवेयरनेस प्रोग्राम हो जो कि जम्मू में आप खुद लोग भी वहाँ मौजूद थे। उसके बाद डिविजनल लेवल पर ये प्रोग्राम सेम प्रोग्राम जो जैसे आज यहाँ पर एपिकल्चर का लाल मंडी में था सेम जम्मू में भी चल रहा है और इसके लिए 2 जो स्टेशन थे डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर जम्मू डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर कश्मीर सक्वास्ट जे और सक्वास्ट के ये 4 अदारों को सिलेक्ट किया गया था कि जहाँ पे इन 29 प्रोजेक्टों के ऊपर डिटेल ट्रेनिंग जो थी डिटेल ओरिएंटेशन प्रोग्राम होगा और जो लगातार चलेगा 6 फरवरी तक। 6 फरवरी के बाद ये प्रोग्राम जो है तीसरे मरहले में दाखिल होगा जो डिस्ट्रिक्टों में जाएगा। इसी तरीके से जो रिसोर्स पर्सन यहाँ क्रिएट हुए हैं ये अपने अपने डिस्ट्रिक्टों में जाके एग्रीकल्चर एंड अलायंस सेक्टर के जितने भी डिपार्टमेंट हैं वो किसानों तक पहुँचेंगे। सबसे पहले हमारे जो ग्रास रूट लेवल वर्कर तक हैं चाहे वो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें जो रिसोर्स पर्सन यहाँ क्रिएट हुए वहाँ पे सब डिविजनल एग्रीकल्चर ऑफिसर देन एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर जूनियर एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर या दूसरे इसी तरीके से वेटनरी के शीप हस्बेंड्री के फिशरीज के जितने भी लोग हैं वहाँ तक ये जानकारी जब ऑफिसरों को ट्रेन किया जाएगा उसके बाद हम सबको मिल के किसान के पास जाना है और ये जो गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा डॉक्यूमेंट बना है उन किसानों को समझाना है कि इसकी इंप्लीमेंटेशन कैसे होगी इससे आप लोग फायदा कैसे ले सकते हो ताकि किसके बीच में जो डिटेल एनालिसिस इसके किए गए हैं कि हमारे आने वाले वक्त में इस प्रोजेक्ट की बदौलत कितनी इंप्लॉयमेंट जनरेशन होगी कितना जो है इससे आउटकम आएंगे हमारे किसान की आमदनी जो है वो किस लेवल तक बढ़ेगी। और जहां तक आज के प्रोग्राम का ताल्लुक है ये एग्रीकल्चर एंड अलायंस सेक्टर में कॉटेज इंडस्ट्री के अंदर हमारे 2 कंपोनेंट आते हैं एक एपिकल्चर और दूसरा मशरूम। मशरूम की ट्रेनिंग जो थी वो 2 दिन पहले हो गई और आज जो थी एपिकल्चर के बारे में थी। इस प्रोजेक्ट के बदौलत हमारे किसानों को कितना फायदा मिलेगा क्योंकि आप जानते हैं कि ये जो हमारी एपिकल्चर की इंडस्ट्री है इसके हमें 2 फायदे हैं। एक तो हमें शहद मिलता है जो कंप्लीट फूड है और इसको जो साइंटिस्टों ने करार दिया कि ये 5वां इनपुट है। आप जानते हैं कि अच्छा जो सीड है वो 20% पैदावार को बढ़ाने में मदद करता है। मैकेनाइजेशन का जो फेस है वो भी 15-20% बढ़ाने में मदद करता है। इसी तरीके से इरिगेशन और जो फर्टिलाइजर है वो भी पैदावार बढ़ाने में मदद करते हैं और ये जो 5वां कंपोनेंट जो है ऑन एन एवरेज 20-25% पैदावार जो है वो शायद की मक्खियां रखने से भी बढ़ती है। इसलिए इसको 5वां कंपोनेंट जो है करार दिया गया है कि ये जो एग्रीकल्चर में जो इनपुट्स हैं और जो लोग साथ में एग्रीकल्चर की खेती बाड़ी करते हैं चाहे वो कैश क्रॉप्स की करें चाहे वो सीरियल क्रॉप्स की करें चाहे वो पल्सिस क्रॉप्स की करें और जिसके घर में शायद की जो पेटियां हैं ये होंगी ये एक अजाफी उसको इनकम होगी। यही डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर मुद्दा है और इसके साथ साथ कि एक तो यहाँ प्रोडक्शन करनी है और दूसरा इस प्रोडक्शन को नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट को कैप्चर करने के लिए क्या इकदाम करने हैं ये तमाम जानकारियां जो हैं इस प्रोजेक्ट के बीच में दी गई हैं और आने वाले वक्तों में जब ये प्रोजेक्ट जो है ग्राउंड पर इंप्लीमेंट हो जाएंगे और मैं वसूख से कह सकता हूँ कि ये खुशनसीब हैं डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड अलायंस सेक्टर के लोग कि जिनकी सरबराई में ये प्रोजेक्ट बने और इनको ये मौका मिला कि ये किसानों को ये जानकारी दें कि किस तरीके से आने वाले 5 सालों में इन चीज़ों का फायदा लिया जाए। Holistic Development of Agriculture and Allied Sectors تحت کنتر پروجیکٹ عملاونک خواب گسی تلی پور یلی مختلف ترقیاتی محکمن ہند ماہر یمن پروجیکٹن متعلق باخبر آسن تو یہی شش وات نامن زمیندارن تام تاکہ یہ خواب گسی شرمندہ تعبیر
دوستو از کس یت پروگرام اس مز کر اس کوشش تو ایتان زمین زراعت باقی منسلک شعبن متعلق جانکاری وات ناملچ خاص کر یوزن مغز بنی ہند کار چھ یہ کوتا مفید چھ تو کوتا فائدہ مند چھ سانے نیمن مغز بان میل تم نش ترغیب اک تو انشاءاللہ آئندہ سبد تو اس بے ملاقات اگر تو ہتی کا رائے کا مشورہ پروگرام کے حوالے استے وات ناون اس سو کیو تو ای میل کے ذریعے استے وات نیت سن ای میل ایڈریس چھ ddksirnagar@yahoo.com تو دویم چھ ddksirnagar@gmail.com ونکنس ووت ون یتی سانی پروگرام کو واکان انشاءاللہ آئند گس تو اس بے ملاقات بیو اللہ تعالی سوال تے دیو پور کرشی درشن ٹیم اس ونکنس اجازت السلام علیکم है ना, इसका सब प्रॉपर चलता है। कल इसके बैंक खाते में 15,000 रुपए का फ्रॉड हुआ है, पता है? पर कोई टेंशन ही नहीं इसको, देख। टेंशन क्यों? मेरी कोई गलती ही नहीं थी, फिर भी फ्रॉड होने पर मैंने फौरन बैंक को इन्फॉर्म कर दिया। आरबीआई कहता है अगर आपके अकाउंट से किसी ने धोखे से पैसे निकाले तो बैंक को जल्द से जल्द इन्फॉर्म कीजिए। 3 दिन के अंदर इन्फॉर्म किया तो कोई नुकसान नहीं होगा, जितनी देर करोगे उतना ज्यादा नुकसान। और सुन, सब चलता नहीं, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहे। Zalan kot van vesie yaras van dalai latti yaras van